बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आमिर शहजाद है और ये जो आज का वीडियो है ये मेरा सेक्शन क्रिएट करने का सेकंड वीडियो है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने क्या बताया था कि हम लोग कैसे सिविल 3D के अंदर सेक्शन क्रिएट करते हैं। तो आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर हमें एडिट करने पड़े अपने क्रॉस सेक्शंस, वो चाहे एक क्रॉस सेक्शन को एडिट करना पड़े या पूरे ग्रुप को एडिट करना पड़े, तो वो एडिट कैसे करेंगे इस वीडियो में मैं डिटेल से ये चीज़ें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक मेरा यूट्यूब का चैनल जो कि आमिर शहजाद 216 के नाम से है, इसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को हिट कर लें ताकि आपको नए आने वाले वीडियो की तमाम नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये मेरी डेली मोशन के ऊपर सेम चैनल है आमिर शहजाद 216 के नाम पे, और ये मेरी वेबसाइट है amirshehzad216.com के नाम से। आप इसमें भी आकर यहाँ पर अपना ईमेल डाल के मुझे फॉलो कर सकते हैं। और आता हूँ मैं अपने टॉपिक की तरफ। तो ये सेम कलर वाली ड्राइंग है जो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने यूज की थी सेक्शन क्रिएट करने हुए। सिर्फ इसमें क्या है कि मैंने जो लास्ट वीडियो में सेक्शन क्रिएट किए थे वो मैंने डिलीट कर दिए हैं। वहां से मैं दोबारा शुरू करूंगा। क्यों? क्योंकि लास्ट टाइम हम लोगों ने क्या किया था, प्रॉपरली स्केल से उनको क्रिएट किया था। अब मैं उनको स्केल की बजाय 1x40 फुट यानी 1 इंच इंटू 40 फीट की जो हमारी स्केल है इसी के मुताबिक अभी मैं क्रॉस सेक्शन को क्रिएट करूंगा और बाद में बताऊंगा कि इनका स्केल कैसे एडजस्ट करना है और बाकी इनमें जो स्पेस रह जाएगी वो कैसे एडजस्ट करनी है। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि होम टैब के अंदर प्रोफाइल एंड सेक्शन के अंदर यहाँ पर ये पहला ऑप्शन है क्रिएट मल्टीपल व्यूज। ठीक है जी। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये मेरी मेन स्ट्रीट की अलाइनमेंट आ गई है। आगे सेम स्टाइल है जो हम लोगों ने पहले से सेट किया हुआ है, इसमें कोई डिटेल देखने की जरूरत नहीं है, सब चीजें सेम ही है। सिंपली मैं नेक्स्ट प्रेस करता हूँ और यहाँ पर मैं जो प्रोडक्शन नहीं चाहिए, प्रिंट नहीं चाहिए, सिंपली मुझे रिव्यू करना है तो मैं ड्राफ्ट के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। तो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था ये ग्रुप स्टाइल जो है वो बेसिक दिया गया है। ये जस्ट कंट्रोल करता है कि हमारे एक रो में कितने सेक्शन आएंगे या कॉलम में कितने आएंगे। तो ये आने वाले वीडियो में हम इसके ऊपर भी डिटेल से बात कर लेंगे। अब मैं प्रेस करता हूँ नेक्स्ट। यहाँ पर ऑफ साइड लेफ्ट और राइट में दिखाया गया अलाइनमेंट से वो 55 फीट है, जो कि आप लोग जानते हैं कि सैंपल लाइन के जो लास्ट वीडियो था उसमें हम लोगों ने ये डिस्कस किया था। ठीक है। और नेक्स्ट प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे एलिवेशन रेंज की बात हो रही है। ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली है। इसके बाद नेक्स्ट प्रेस करता हूं तो यहाँ पर ये तीन हमारे जो स्टाइल है वो दिए गए हैं, रेजिस्टिंग ग्राउंड लेवल का, कॉरिडोर का और हमारी जो टॉप की सरफेस है उसका। ठीक है जी। तो ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, इसके बारे में डिटेल बताने की जरूरत नहीं है। मैं सिंपली नेक्स्ट करता हूँ तो और उसके बाद ये बैंड का ऑफसेट स्टाइल है, इसके बाद मैं क्रिएट कर लेता हूँ। सेम लास्ट की तरह मैं क्या करता हूँ कि शिफ्ट प्रेस करके राइट क्लिक करता हूँ और सेंटर क्लिक करके यहाँ पर मैं अपने क्रॉस सेक्शन जो है वो अप्लाई कर लेता हूँ। अब एक चीज आपने देखनी है कि ये जो क्रॉस सेक्शन बने हैं, एक तो इनके जो टेक्स्ट है वो बड़े हैं, दूसरा अगर आप ये देखें तो अगर ये 0 है तो -50 कहाँ जा रहा है और +50 कहाँ जा रहा है, ये प्रॉपरली अरेंजमेंट नहीं है। इसकी वजह क्या है? स्केल। तो अब स्केल चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं कि इसके ऊपर क्लिक करते हैं, 1:10 स्केल कर लेते हैं। तो जैसे ही मैंने ये स्केल चेंज की तो मेरे टेक्स्ट वगैरह देख लेते हैं, ये -50, इसी तरह ये +50 प्रॉपरली अरेंज होगा। लेकिन अब एक चीज क्या है कि इनके दरमियान गैप जो है वो बहुत ज्यादा हो गया। अब इस गैप को कैसे एडजस्ट करना है? सबसे पहले किसी एक सेक्शन के ऊपर क्लिक करें। ठीक है जी। और उसके बाद अपडेट ग्रुप लेआउट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो आप ये देख सकते हैं कि इनका डिस्टेंस जो है वो ऑटोमेटिकली आपस में एडजस्ट हो गया। तो यहां तक हम लोगों ने क्या देख लिया कि स्केल चेंज किया और इसका डिस्टेंस जो है सेक्शन टू सेक्शन वो अपडेट कर लिया। अब अगर फॉर एग्जांपल ये मेरा 1000 के ऊपर एक सेक्शन है, इसमें मैं कुछ चेंजिंग करना चाहता हूं तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा। ठीक है जी। और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद सेक्शन व्यू प्रॉपर्टी में चला जाता हूं। ठीक है जी। तो जैसे ही मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो ये सबसे पहले जो बता रहा है वो है जी इंफॉर्मेशन, यानी ये मेन स्ट्रीट के ऊपर है, ऑफसेट ऊपर दिखा रहा है ऑफसेट। तो यहाँ पर सबसे पहले ये सैंपल लाइन बता रहा है कि कहाँ पर ये है, 1000 पे है। तो उसके बाद
سوری 100 پہ ہے کیونکہ 1+0 ہے فیٹو میں ڈرائنگ ہے. تو اس کے بعد یہ اس کا سیم سٹائل اور یہ لیفٹ رائٹ کے اس کے آف سیٹ بتا رہا ہے. یہاں پر ایلیویشن میکسیمم اور منیمم دے رہا ہے. ہم اس کو یہاں سے یوزر اسپیسیفائی کر کے اس کو چینج کر سکتے ہیں. اگر سیکشن کی بات کریں تو یہاں پر جو ہے وہ سیکشن ہمیں دکھا رہا ہے. فار ایگزامپل اب میں کیا کرتا ہوں تو میں تھوڑا سا اس کو دوبارہ کرتا ہوں. میں اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ کر لوں تاکہ آپ کو نظر آ جائے کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں. میں دوبارہ وہی پہ کلک کرتا ہوں سیکشن پراپرٹی کے اوپر سوری سیکشن ویو پراپرٹی کے اوپر اور یہاں پر فار ایگزامپل یہاں پر اگر سب سے پہلے ہمارا روڈ وے ہے, نیچے اس کا کوریڈور ہے. فار ایگزامپل کہ مجھے اس میں کوریڈور شو نہیں کرنا تو وہ کیسے کریں گے, وہ میں یہاں سے ان چیک اس کو کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, جیسے میں اس کو ان چیک کروں گا اور اپلائی کروں گا تو یہ دیکھیں اس سیکشن کے اوپر ہمارا کوریڈور جو ہے وہ چلا گیا ہے. یہاں پر ہے لیکن یہاں پر نہیں ہے. صرف یہاں پر آپ کو ایگزسٹنگ نظر آ رہی ہے اور یہ ٹاپ کی سرفس نظر آ رہی ہے. میں دوبارہ اس کو چیک کر کے اپلائی کرتا ہوں تو یہ میرا واپس آ گیا. اسی طرح اگر آپ کو ٹاپ کی سرفس نہیں چاہیے, کیونکہ یہاں پہ ایک چیز آپ نے دیکھنی ہے کہ جو کوریڈور بنا ہوا ہے اور جو ٹاپ کی سرفس ہے یہ ڈپلیکیٹ ہے, تو وہ اگر نہیں چاہیے ہوں گے تو وہ آپ ہائڈ کر سکتے ہیں. وہ میں گروپ پورے میں ابھی آپ کو ہائڈ کر کے دکھاؤں گا. نیچے آگے بات بینڈ کی تو یہاں پر جو ہے یہ بیسک بینڈ دیا گیا ہے آف سیٹ کا, یہ نیچے آپ کو نظر آ رہے ہیں. اگر میں اس کو ان چیک کر دوں, یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے شو لیبلز, تو میں اس کو ان چیک کرتا ہوں, اپلائی کرتا ہوں تو یہ دیکھیں یہ میرا پورے کے پورے لیبل جو ہیں وہ ہائڈ ہو گئے. اگر اس کو میں چیک کر کے دوبارہ اپلائی کرتا ہوں تو یہ واپس آ جائے گا. ٹھیک ہے, اس کے آگے والیوم ٹیبل ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ یہ اس کا سٹائل وغیرہ دیا گیا ہے. آگے ہے پروفائل گریڈ. والیوم ٹیبل اور پروفائل گریڈ لائنز جو ہے یہ فی الحال ہم اس کو نہیں دیکھ رہے. آگے سٹیپ بائی سٹیپ جب ہم کلاس سیکشن کریٹ کریں گے تو انشاءاللہ ان کو بھی ہم ڈیٹیل میں دیکھ لیں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں اس کو کینسل کرتا ہوں اور میں اس سے باہر آ جاتا ہوں. یہاں تک جو بات تھی وہ تھی کہ ہم نے سنگل اگر کلاس سیکشن ایڈٹ کرنا ہے تو وہ کیسے کرنا ہے. اب اگر ہمیں ملٹیپل سیکشن ایڈٹ کرنے ہیں تو کسی ایک کے اوپر کلک کریں گے, جیسا کہ میرا آلریڈی کلک ہے. تو اب میں کیا کروں گا, ویو گروپ پراپرٹی کے اوپر میں کلک کرتا ہوں. تو جیسے میں نے اس کے اوپر کلک کیا تو یہاں پر یہ دیکھیں جو پہلا آپشن ہے سیکشن ویو کا, اس میں یہ تمام سیکشن دیے گئے ہیں. یہاں پر آپ کسی قسم کی موڈیفیکیشن کریں گے تو وہ پورے میں ہو جائے گی. اسی طرح یہ آگے روڈ کا سٹائل دیا گیا ہے. یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ چینج بینڈ کے اوپر بات کی گیا. یہاں پر آپ کلک کرو گے تو پہلے کی طرح وہ بینڈ والا سٹائل آ گیا. اس کو آپ ان چیک کر کے ہائڈ یا چینج کر سکتے ہیں, ایڈ بھی کر سکتے ہیں, اور کوئی بینڈ ایڈ کرنا چاہے تو وہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ میں نے پروفائل میں بتایا ہوا ہے آلریڈی. کراس سیکشن میں اگر ضرورت پڑی, اگر کسی چاہیے ہوں گے تو میں وہ بھی بتا دوں گا. ٹھیک ہے, تو اب اس سے آگے اگر آپ دیکھیں تو یہ چینج والیوم ہے. یہ پہلے والے جو ابھی ہم سنگل میں سیکشن میں دیکھا تھا وہی سب چیزیں اس میں آ گئی ہیں. ٹھیک ہے, اور آگے اسی طرح پروفائل ہے, آف سیٹ ہے, وہ تمام چیزیں جو پہلے ہم سنگل میں دیکھے تھے وہ اس میں آ چکی ہیں یہاں پہ. اسی طرح اگر سیکشن کی بات کریں تو فار ایگزامپل یہاں پر میں نے کہا تھا کہ کیا کہ میرا کوریڈور کے اوپر جو ٹاپ کی سرفیس ہے وہ ڈپلیکیٹ بنا ہوا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ یار مجھے نا, پہلے میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. یہ میں اس کو کوریڈور کو ان چیک کیا, اپلائی کیا تو اب دیکھ کوریڈور ختم ہو گیا, لیکن یہ ٹاپ کی سرفیس جو آپ کو یلو نظر آ رہی ہے یہاں پر یہ موجود ہے. تو میں کیا کرتا ہوں کہ کوریڈور کو چیک کر لیتا ہوں, لیکن ٹاپ سرفیس جو ہے اس کو ان چیک کر کے اپلائی کر کے اوکے کر دیتا ہوں. تو اس طرح سے کیا ہوا کہ میرے جتنے بھی کراس سیکشن تھے سب کے اوپر ٹاپ کی سرفیس جو ہے وہ ہائڈ ہو گئی ہے سب کے اوپر. تو یہ ایک ویڈیو تھا جس میں نے بتایا کہ ہم مختلف طریقوں سے اپنے سیکشنز کو کیسے ایڈٹ کر سکتے ہیں, اسکیل کیسے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں, ان کی اسپیسنگ کیسے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. کوئی چیز اگر ایڈ کرنی ہو پروفائل کے اندر, کراس سیکشن کے اندر لیبل یا کچھ ریموو کرنا تو وہ کیسے کر سکتے ہیں وہ میں نے بتایا ہے. پھر بھی اگر کوئی چیز اس میں رہ گئی ہے آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. میں کوشش کرتا ہوں کہ جتنا جلدی ہو آپ کو اپنا رپلائی دے سکوں. تو آج کا ویڈیو اتنا ہی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.